बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। गुजरे कई बरसों से हमारे कबायली इलाकों में होते ड्रोन हमलों में ये ताजा तरीन, जिसमें 35 अफराद के जाँ बाग होने की इतला आई, कई लिहाज से मुनफरिद है और हमें आने वाले दिनों की कुछ खबर भी दे रहा है। पहली इंफरादियत तो ये कि इस बार माजी के बरखिलाफ रस्मी ही सही कौम की तसल्ली और दिल बहलाने के लिए कहीं किसी सरकारी तर्जुमान, ओहदेदार, वजीर या मुशीर ने इस पे किसी भी किस्म का एहतजाज तो दरकिनार मुजम्मत या अफसोस के दो अल्फाज तक नहीं कहे। दूसरी खास बात यह कि जिस तरह नए अमरीकी सदर बराक ओबामा के हलफ उठाते ही हम पे ड्रोन भेज के नई अमरीकी इंतजामिया ने आने वाले अरसे में पाकिस्तान से मुतल्लिक अमरीकी पॉलिसी में किसी बड़ी तब्दीली से मुतल्लिक हमारे खदशात दूर कर दिए थे, उसी तरह रिचर्ड होलब्रुक के उस दौरे के इख्तिताम पर जहां वो अपने मुताबिक सिर्फ हमारी सुनने आए थे, अपनी सुनाने नहीं, उनके अफगानिस्तान पहुंचते ही वो ताजा तरीन ड्रोन आया जिस पर हमारी अवामी मुंतखब हुकूमत एहतजाज तक नहीं कर पाई। दूसरी अहम बात यह कि होलब्रुक ने हमारे यहां से अफगानिस्तान जाकर उस हामिद करजई को, जो पहले ही अपने इक़्तिदार का सूरज गरूब होते देख रहे हैं, आज सिर्फ बजरिया खत सदर ओबामा से यह दरख्वास्त करने के काबिल छोड़ा है कि बराए करम खित्ते की नई पॉलिसियां मुरतब करते वक्त उनके यानी अफगानिस्तान के वजीर खारजा को वाशिंगटन दाखिल होने की इजाजत दे दी जाए। याद रहे कि होलब्रुक जुमेरात की शाम अफगानिस्तान पहुंचे थे, लेकिन उन्होंने हामिद करजई से कहीं हफ्ते की सह पहर जाके मुलाकात की और ये अब तक तय नहीं कि अमेरिका अब कितनी मुद्दत हामिद करजई को वहां मजीद देखने का ख्वाहिशमंद है, या फिर यह कि हामिद करजई की जगह वहां कौन आया चाहता है। हामिद करजई पे कई साल तक मुकम्मल अमरीकी ताबेदारी के बाद वाशिंगटन की जानिब से ये इल्जामात हैं कि वो एक नाकाम, एक बदउनवान इंतजामिया, एक टोले के दरमियान घिरे उनके मफादात की निगरानी ऐन तब करते रहे जब अफगानिस्तान का बेशतर हिस्सा रफ्ता रफ्ता तालिबान के हाथ जाता रहा। क्योंकि अब अफगानिस्तान और पाकिस्तान को एक एफ पाक ब्लॉक का नाम देकर अमेरिका नई पॉलिसियां मुरतब कर रहा है, इसलिए मौजूदा हुक्मरानों को उनकी नई तरजीहात और करप्शन या गवर्नेंस से मुतल्लिक ओबामा इंतजामिया के ख्यालात का अंदाजा रहना चाहिए। ये तय नहीं कि होलब्रुक जो हामिद करजई के तर्ज हुक्मरानी से बेजार रहे हैं उनसे कायल हुए हैं, या फिर साबिक अफगान वजीर खजाना अशरफ गनी हामिदई या साबिक वजीर दिफा अली अहमद जलाली किस पर बतौर मुतबादिल हाथ रखने जा रहे हैं। एक इकदाम बज़ाहिर अच्छा हुआ कि हमारी वो सियासी क़यादत जो खौफजदा अपने किलों, अपने महल्लात तक मैसूर होके सवात पहुंचकर तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी से मुज़ाकरात या बातचीत करने पे हिचकिचा रही थी, अचानक मुआहिदों को हतमी शक्ल देती नजर आ रही है। अब अवाम को यह समझाना भी कुछ मुश्किल है कि तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी का तहरीक तालिबान से कोई ताल्लुक है या नहीं। ये एक पुरानी तंजीम है शरीयत मोहम्मदी, तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी, जिसके खिलाफ पीपल्स पार्टी के पिछले दौर में ऑपरेशन हुआ था। उनसे शरीयत नाफिज करने के वादे किए गए थे जिन पे अमल नहीं किया गया। 2001 में अफगानिस्तान पे हमले के बाद सूफी मोहम्मद 10,000 का लश्कर लेके अफगानिस्तान जा रहे थे जब उन्हें गिरफ्तार करके वापस पाकिस्तान भेज दिया गया। बड़ी तादाद में उनके साथी मारे गए और कुछ अरसे के बाद उनके दामाद मौलाना फजलुल्लाह इमाम दहरी के इलाके से अपने हेडक्वार्टर और फिर FM रेडियो स्टेशन के साथ सामने आ गए। कबायली इलाकों के हालात जूं जूं बिगड़ते गए, वहां से शिद्दत पसंदी की आग सुबह सरद और फिर सवात तक पहुंच गई और इस तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी की सफों में ही कहीं सवाती तालिबान ने भी जन्म ले लिया। हैरानकुन बात यह है कि खुद मेरे मुताबिक तालिबान कमांडर बैतुल्लाह महसूद के जेर तसल्लुत इलाकों बशमूल शुमाली और जनूबी वजीरिस्तान में तालिबात के स्कूल आज भी खुले हैं, वहां दरसो तदरीस जारी है, लेकिन सवाती तालिबान ने बच्चियों के स्कूलों को जलाना शुरू कर दिया। ये हुक्म तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी का गालिबन नहीं था, तहरीक तालिबान पाकिस्तान का था। और ये बात बड़ी इसमें पेचीदा है कि क्या मौलाना फजलुल्लाह का तहरीक तालिबान पाकिस्तान से कोई ताल्लुक है। सवाती तालिबान जो है उनमें मुख्तलिफ जिहादी तंजीमों के अरकान भी देखे गए हैं और मुख्तसर से अरसे में वहां 200 के लगभग स्कूल, जिनमें कुछ 125 के लगभग तालिबात के थे, उन्हें जला दिया गया। और मंगोरा शहर के वस्त में उस खूनी चौक ने जन्म लिया जहां अहकाम की खिलाफ वर्जी करते अफराद की मस्क लाशें लटकती नजर आने लगी। अब ये ज़हन में रहे कि तहरीक निफाज शरीयत मोहम्मदी और तहरीक तालिबान पाकिस्तान अलग अलग तंजीमें हैं, अलग अलग रहनुमा हैं। मुआहिदा एक से इसलिए हो रहा है कि वो दूसरे पे काबू पा सकें। क्या वो इसके काबिल हैं? और फिर ये सब कुछ ANP की हुकूमत कर रही है। रिचर्ड होलब्रुक साहब के दौरे के फौरन बाद
اور جو ایک اور پیچیدگی ایک متبادل قانونی نظام کی صورت ہمارے سامنے آنے کو ہے، وہیں یہ بھی عام ہے کہ سوات اب مذہبی سیاسی جماعتوں، مثلا پچھلے انتخابات میں جیتنے والی جماعت اسلامی، اس کے کنٹرول سے مکمل طور پہ باہر جا رہا ہے۔ اور خدا نخواستہ کیا یہ بھی ممکن ہے کہ مختلف گروہ آپس میں وہاں ٹکرا جائیں، جو ہم اس سے پہلے کے معاہدوں کے دوران دیکھ چکے ہیں، جب ایک سٹیک ہولڈر سے بات کی جائے اور جس کو چھوڑ دیا جائے، مذاکرہ سے باہر رکھا جائے، جیسے یہاں پہ بیت اللہ محسود اور بہت سے دیگر گروپ، تو ان کا رد عمل ہمارے سامنے آتا رہا ہے بہت ہی منفی۔ اب کیا ہوگا ہم نہیں جانتے۔ اور یہ بات بھی ایک بہت عجب رہے گی کہ حکومت خود جن تنظیموں کو نان اسٹیٹ ایکٹرز کہتی رہی ہے اب تک، کیونکہ وہ ان سے بات کرنے کو تیار نہیں، اب وہ انہی سے مذاکرات کرنے جا رہی ہے۔ تحریک طالبان کے علاوہ تحریک نفاذ شریعت محمدی پر بھی پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس تحریک پر سے پابندی ہٹا لی جاتی ہے یا ایک پابندی لگی تحریک سے بات چیت ہو رہی ہے، اور صوفی محمد صاحب سے خود کو الگ کر چکے ہیں ان کے داماد مولانا فضل اللہ، جو غالباً کچھ کنیکشن رکھتے ہیں تحریک طالبان پاکستان سے، بیت اللہ محسود کی تنظیم سے۔ تو اب کس طرح سے معاملہ آگے چلے گا، بہت پیچیدہ صورتحال ہے اور یہ نئے بحرانوں کو جنم دے سکتی ہے۔ کچھ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں رحیم اللہ یوسف زئی صاحب سے۔ رحیم اللہ یوسف زئی صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ رحیم اللہ صاحب، ذرا ایک بنیادی نقطہ تھوڑا سا آپ واضح کریں کہ ایک تحریک نفاذ شریعت محمدی ہے، ایک تحریک طالبان ہے پاکستان کی، اور ایک سواتی طالبان، یہ تین الگ الگ گروہ ہیں یا کوئی ایک ہی گروہ ہے؟ اصل میں یہ تنظیم نفاذ شریعت محمدی تو پرانی تنظیم ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ایک تنظیم پہلے سے کام کر رہی ہے، اس کی ایک شاخ سوات میں تھی، لیکن جب وہ افغانستان تقریباً 10,000 لوگوں کو لے گئے طالبان کا ساتھ دینے کے لیے، امریکہ کے خلاف نہیں تو یہ لوگ جو گئے تھے افغانستان صوفی محمد صاحب کے ساتھ، یہ سارے کے سارے سوات اور مالاکنڈ سے تھے یا قبائلی علاقوں کے لوگ بھی تھے اس میں؟ نہیں، اس میں قبائلی علاقے کے لوگ نہیں تھے، یہ صرف ملکن ڈویژن کے لوگ تھے۔ ٹھیک ہے، جس میں کافی اضلاع ہے، سوات ہے، شانگلہ ہے اور دیر ہے، ملکن ایجنسی بھی ہے، باجوڑ کے لوگ بھی گئے تھے۔ اور جب یہ واپس آئے پھر جیل میں تھے، تو ان کے جو داماد ہیں مولانا فضل اللہ، وہ بھی 3 سال جیل میں رہے ان کے ساتھ ڈیرہ اسماعیل خان میں۔ واپسی پہ جب وہ سوات آئے تو انہوں نے پھر اپنے آپ کو منظم کیا اور انہوں نے جو وہاں تحریک چلائی، تو وہ ابھی سوات کی تحریک طالبان پاکستان کی شاخ ہے۔ تو یہ نہیں یعنی تحریک طالبان پاکستان جس کے بیت اللہ محسود سربراہ ہیں، ہاں بالکل، یہ اور اس کے انڈر یہ تحریک آتی ہے جو مولانا فضل اللہ کی تحریک ہے؟ ہاں بالکل، یہ اس کا حصہ ہے، یہ سوات کی شاخ ہے۔ نہیں تو یہ واضح کریں، یہ ان کی شاخ ہے، تو پھر صوفی محمد صاحب کا کیا رول ہے جو تحریک نفاذ شریعت محمدی، وہ کون ہے پھر؟ اصل میں صوفی محمد صاحب کی جو تنظیم ہے تو وہ تو ایک بالکل مختلف تنظیم ہے، وہ طالبان کی تحریک کا حصہ نہیں ہے، لیکن ان کا تھوڑا بہت اثر سوات میں ہے، پورے ڈویژن میں ان کا اثر ہے، پہلے سے کم ہو گیا ہے، لیکن یہ ہے کہ وہ تو شروع سے تحریک چلا رہے ہیں۔ لیکن ان کا اپنے داماد پہ اثر نہیں، کیونکہ ان کے داماد جو ہیں مولانا فضل اللہ، وہ تو بیت اللہ محسود کے ساتھ ہیں، آپ کہہ رہے ہیں؟ ہاں بالکل، وہ بیت اللہ محسود کو اپنا امیر مانتے ہیں اور سوات کے طالبان کی شاخ کے سربراہ ہیں، لیکن انہوں نے یہ اعلان کیا تھا فضل اللہ نے اور ان کی تحریک نے کہ اگر مولانا صوفی محمد نے یہ جو شرعی نظام عدل